बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले तो मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इमरान ख़ान साहब को और जो भी लोग इस वाक़े में, कल के वाक़े में जो ज़ख्मी हुए, अल्लाह ताला उनको जल्द सेहतयाब करे और हर किस्म के शर से महफूज रखे। हमारे प्यारे पाकिस्तान को हर किस्म की शर से महफूज रखे। और जो बेचारा कल इसी वाक़े में एक शख्स, एक पाकिस्तानी जो है वो जहाँ बहक हुआ, अल्लाह ताला उसके दर्जात बुलंद करे और उसकी फ़ैमिली को, उसके बच्चों को अल्लाह ताला सब्र व जमील अता करे। इसके साथ ही एक बहुत अहम बात मैं आज शेयर करना चाहूँगा। इस वक्त पाकिस्तान की जो करंट सिचुएशन है वो इंतहाई ख़तरनाक नहज पे खड़ी हुई है, इंतहाई तशवीशनाक हालत पे मौजूद है। जो काम दुश्मन बहुत अरसे से करना चाह रहा था पाकिस्तान के लिए, अनफॉर्चुनेटली आज वही काम हमारी कौम, हमारे लोग कर रहे हैं। और याद रखें कि पाकिस्तान का जो इदारा फ़ौज, जो कि सबसे मज़बूत और सबसे मुनज़्ज़म इदारा, अगर इसको कमज़ोर करने की कोशिश की गई तो इसका नुकसान इतना ज़्यादा होगा कि ये जितने भी सियासतदान, जो भी इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, जो कि सिवाय अपनी ख़ुद गर्ज़ी के अलावा पाकिस्तान में और कुछ नहीं चाहते, और जब भी उनके मकासद पूरे होते हैं तो वो पाकिस्तान से भाग जाते हैं, वो इस वक्त इस आग को भरपूर तरीके से हवा दे रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान में अनारकी हो। पाकिस्तान के लोग जो हैं वो पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ जिस हद तक हो सकता है मुज़ाहरे करें और किसी न किसी तरीके से नुकसान पहुंचाएं। काश के लोग इस बात को समझें, इस नौइयत को समझें। इसमें कोई शक नहीं कि बहुत सारे काम ऐसे हुए जिसमें चंद लोग, आप ये कह सकते हैं कि जो जिन्होंने दानिस्ता तौर पे या नादानिस्ता तौर पे कुछ ऐसे इकदाम लिए जो कि उनको नहीं लेने चाहिए थे। लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि लोग पाकिस्तान की फ़ौज को गालियाँ देनी शुरू कर दें। हमारे अपने पाकिस्तानी लोग, जो कि दुश्मन की देरीना ख्वाहिश है, बराए मेहरबानी अपनी फ़ौज को बिल्कुल खोखला ना करें। आप जब फ़ौज को गाली देते हैं तो याद रखें कि पाकिस्तान की फ़ौज के वो सिपाही जो उस वक़्त सीना खोल के, सीना फैला के सियाचिन के पहाड़ों पे -40, -35, 40 के टेम्परेचर में आप लोगों की जानों की हिफाजत कर रहे होते हैं। जब हम लफ्ज़ फ़ौज बोलते हैं तो उसमें वो तमाम के तमाम सिपाही भी आ, बीच में आ जाते हैं। तो बराए मेहरबानी बड़े एहतियात से आ, इन चीज़ों को देखें और जो भी अनासर हैं उनको डील करने दें लीडरान को। अल्लाह करे कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आए और पाकिस्तान में हमें जो 40-50 साल से जो लोग पाकिस्तान में काबिज़ हैं उनसे अल्लाह ताला जान छुड़वाए। और मुझे उम्मीद है कि इमरान ख़ान साहब की जो कोशिशें हैं वो बिल्कुल रायगाह नहीं जाएंगी और वो हमें एक अच्छे मुस्तकबिल की तरफ ज़रूर रमा दमा करेंगे। और मेरी इमरान ख़ान साहब से ही दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी आपको जिनसे जो भी एतराज़ है आप ज़रूर कीजिए, लेकिन जो कौम इस वक्त इश्तियाल में है और JHQ के सामने जाके नारे मार रही है और इंतहाई नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, इनसे इज्तनाब बरतें, क्योंकि ये एक इंतहाई ख़तरनाक स्टेप हो सकता है।
اس سے ہمارے ملک کی ساخت کو، ہمارے ملک کی سلامتی کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ برائے مہربانی اس بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے ایز اے پاکستانی۔ اگر ہم اسی طرح ہی اشتعال میں آ کے غلط قسم کی باتیں یا غلط فیصلے کرتے رہے تو بے شک ہو سکتا ہے کہ آج ہم جوش میں یہ ساری چیزیں کر رہے ہوں، لیکن کل ہمیں پچھتانا پڑے۔ ایک مثال ہے پنجابی کی کہ بعض اوقات ہاتھوں سے لگائی ہوئی گرہیں دانتوں سے کھولنی پڑتی ہیں۔ اپنے ملک کے بارے میں ضرور سوچئے۔ اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، اگر پاکستان نہیں تو نہ کوئی سیاست رہے گی اور نہ ہی پاکستان میں کوئی ایسی سرگرمی، اللہ نہ کرے کہ ایسا واقعہ، ایسا وقت آئے۔ ہمیں کنڈیم کرنا ہے ہر اس عنصر کو جو پاکستان کے مخالف ہیں، جو لوگ پاکستان میں صرف اور صرف اپنا مفاد حاصل کرنا چاہتے ہیں اور پاکستان کو، پاکستان کی عوام کو مس گائیڈ کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ مذہب کی بنیاد ہو۔ اور مذہب کے نام پہ جس طرح کہ کل وہ ایک بندہ جو پکڑا گیا، اس کی آپ باتیں سنیں، وہ اس کو کس نے موٹیویٹ کیا، کس نے اس کو یہ حق دیا، کس نے اس کو یہ اختیار دیا کہ وہ اس قسم کی سوچ کے ساتھ باہر نکلے اور اس نے آگے اٹیک کیا عمران خان صاحب کے اوپر۔ یہی مائنڈ سیٹ تھا جس نے سلمان تاثیر، اور اسی مائنڈ سیٹ نے ہی اس سے پہلے جتنے بھی مذہبی بنیاد پہ اٹیک ہوئے، اسی مائنڈ سیٹ نے اٹیک کیا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ کسی بھی عالم نے، کسی بھی مولوی نے، کسی بھی مسجد کے یا امام نے یا کسی بھی پاکستان کے مذہبی رہنما نے اس بات کو کنڈیم نہیں کیا۔ صرف اور صرف اس بات کو جو کہ اس نے کہی، بالکل غلط اور بے بنیاد بات کہی اس نے عمران خان صاحب کو بہت ہی خطرناک حد تک ایک ایسے پنجرے میں بند کرنے کی کوشش کی اپنی باتوں سے، جو کہ بہت ہی خطرناک ہے۔ ہمیں اس مائنڈ سیٹ کو ختم کرنا ہے اور ہم یہ سب کام مل کے ہی کر سکتے ہیں۔ اس میں مذہب کو استعمال نہ ہونے دیں۔ مذہب ہر انسان کا ایک ذاتی فعل ہے، اور پاکستان کا ہر شہری اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت عقیدت اور محبت کرتا ہے، اور کوئی بھی شخص یہ اختیار نہیں رکھتا کہ وہ اٹھے اور مذہب کے نام پہ لوگوں کو مارنا شروع کر دے۔ ہر انسان کی عقیدت اس کے دل میں ہے، اور وہ اور اس کا اللہ یا اس کا رسول جانتا ہے کہ اس میں کس حد تک شدت ہے یا کمی ہے۔ تو برائے مہربانی ان چیزوں کو کنڈیم کریں، کھل کے کنڈیم کریں۔ اس سیاست میں برائے مہربانی اپنے آپ کو یوز مت ہونے دیں۔ آنکھیں اور دماغ اور سوچ کو کھلا رکھیں۔ عمران خان صاحب کی سپورٹ کریں، ضرور کریں، لیکن اس سپورٹ میں جذبات کو اپنے قابو میں ضرور رکھیے گا۔